ধামনগর উপনিচনপ চাল জোরদার প্রচার ময়দানরে হেভি ওয়েট এবং স্টার ক্যাম্পে নির্বাচন মন্ডলী বিভিন্ন সাহী বস্তেরে দলীয় কর্মী মানে প্রচার করুম ধামনগর এনএসি অঞ্চলের বিজেডি কর্মী নেতা মানে ডোর ডোর ক্যাম্পে করুচার লোক ভেটি ভোট মানুষ বিজেডি প্রার্থী অবন্তি দাস আজ বেলণা জোন প্রচার করবে ସେହିଭଳି କଂଗ୍ରେସ ଜୋନ୍ ସ୍ତରୀୟ ନେତାଙ୍କୁ ନେଇ ବୈଠକ କରିବା ପରେ ପ୍ରାର୍ଥୀଙ୍କୁ ନେଇ ପ୍ରଚାର କରିବେ ସେଭଳି ବିଜେପିର ପ୍ରଚାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସହ ବୈଠକର ମଧ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ଆଜି ଭଦ୍ରକ ଆସୁଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ନିର୍ବାଚନ ମଣ୍ଡଳୀରେ କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ନଥିଲେ ମଧ୍ୟ କର୍ମୀ ଓ ନେତାଙ୍କ ସହ ବୈଠକର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ଭଦ୍ରକ ଗସ୍ତରେ ଆସି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ଦଳର କର୍ମୀ ଓ ନେତାଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିବେ ଉପନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ ରଣକୌଶଳ ଶିଖାଇବା ସହ ଗୁରୁ ମନ୍ତ୍ର ଦେବେ উত্তর ওড়শা মুখ্য সবেশ্বর নাথ রয়েছেন আমি সিধাস সবেশ্বর বর্তমান আপনার কেউঠি রয়েছেন এবং সেটি মাহল কখন দেখ প্রচার ময়দান नाइ प्रियंका प्रियङ्का भद्रक सहयोगले अछु आउने दुई तिन मिनट भित्र केन्द्रमन्त्री धर्मेन्द्र प्रधान आग्रेसन भवन पहचवे जो आउनु विजेपि कर्मी और से ने गुरुमंत्र शिक्षा जे नै धामनगर निर्वाचन को प्रचार को कारण गरेको विजेडिजेपी उभय दलको एटा हौ एसड टेस्ट धामनगर उपनिर्वाचन विजेडिजेपी उभय दल म एड टेस्ट काइहजार चबिस निर्वाचन पूर्व ये जो धामनगर उपनिर्वाचन हुन्छ म साधारणतः उपनिर्वाचन उष्मता अधिक कि धामनगर अधि अधिक उष्मता रहेछ जे धामनगर निर्वाचन जे विजय हे ताप सम्मान प्रश्न दुई हजार चबिस निर्वाचन पूर्व आम एउटा हौ सेमिफानाल एक प्रकार आम उपूवर्ती अञ्चल कन् फलाफल रह्यो दुई हजार चबिस निर्वाचनले जो धामनगर बइ इलेक्सन तार हिँड डिपेन्ड गर्छ आज केन्द्रमन्त्री धर्मेन्द्र प्रधान आ भद्रक सहरे रे धामनगर निर्वाचन मण्डली जेन कि प्रचार गरे नै अग्रेसन भवन रहि विजेपि नेता कर्मी को डाकि মানে ফেজ ওয়াইজ ডাকবে ডাকি তা গুরুমন্ত্র সে দেবে যে কিভাবে ভাবে বিজেপি সেটি চেক দেই দেহে উপনির্বাচন রে যে বিজেপর যে সফলতা আসছি এটি কিভাবে ভাবে চেক দেই দাব তা বিজেপি আগে গোটে ভালো সুযোগ আসছি কা বিজু জনতা দল বিদ্রোহী প্রার্থী আছেন রাজেন্দ্র দাস তার ফাইদা যদি বিজেপি এবে নবাব আপনি নুয়ে বিজেপি রমী মানে বুঝুছেন যে এবে নহে তো আপে নহে যদি উপনির্বাচন আমি ধামনগরের বিজেডি চেক দেই দিয়ে পাব তাহলে আপেবি পে না সেইপি উভয় দল কথা যদি আমি কেবা বিজেডি বিজেপি উভয় দল কথা যদি কেমন উভয় বৰ্তমান মানে আপোনাৰ যি কন্দি প্ৰাণপ্ৰাণ উদ্যোগ চলি আছে নি হাতে আপে ধামনগৰ আসনক আৰু যো সাইক্লোন কথা যদি আমি কওঁ যে সাইক্লোন আছি থন তাৰ প্ৰচাৰৰ ঠিকে বাধা সৃষ্টি হৈ থন দা জহা আমাৰ পানী পাগৰৰ সূচনা আছে যে মানে ওড়িশা প্ৰতি নাহি বিপদ নাহি বাতিয়ৰব সম্ভাৱনা নাহি তেন বোদে যো মানে ماحول থিলা প্ৰচাৰৰ ماحول seta কন্টিনিউ কৰিব তাৰ পাৰে দিৱালী সময় যো আলোকৰ पर्व মানে দিৱালী সময়ৰে আৰুৰ ঠিকে প্ৰচাৰ মন্তি জোৰदार ৰহিব কাৰণ জেতে নিৰ্বাচন পাখি আসুচি প্ৰচাৰ ময়দান seta মন্তি সৰগৰম হৈ निर्वाचन उष्मता धर्मेन्द्र प्रधान आउँदै निश्चित भावर गणमा ब्रिफ गरे कहीँ मद्रक आसे कि धामनगर कहीँक सि जे नै किभर रणकौशल प्रस्तुत गर्ुन्छ तर विजेडि जान्छौँ प्रत्येक दिन हेट नेता धामनगर निर्वाचन मण्डली आसु प्रार्थी सहित रोड शो गर्छ तर पथप्रान्त सभा गर्ुन आउँ कङ्ग्रेस जति पछाडि पडिन्छ स्वाधीन प्रार्थी राजेन्द्र दास कति कङ्ग्रेस भन्नु प्रचार गर्ुचित म समर्थक सि खोला गाडी

आज जो कर्मी म आसे युवक कथा कुहु महिला मोर्चा कथा कु सब विभाग र जो कर्मी म डाकिन्छ त सहित प्रति पंचायत वाइज दायित्व बन्टन गरे भिन्न प्रकार रणकौशल अवलम्बन गरे कहीँकना प्रचार को गुरुत्व गुरुत्व त रणकौशलको गुरुत्वन्ती धर्मेन्द्र प्रधान आउँ विजेडी कथा विजेडि शिविर कति कहाँ तर बर्त विधायक अमर शतपथी सेन्ट्रि प्रीतिरञ्जन घडै जो मनमोहन सामल बर्तसी धामनगर निर्वाचन मण्डी प्रकृत मनमोहन सामल निज निर्वाचन मण्डली दुई हजार निजर्भेसन त्यति कि एथर प्रचार निजे मनमोहन सामल धरि मनमोहन सामल धामनगर विजेपि प्रचार मंग धरि त धामनगर निर्वाचन उपनिर्वाचन विजय निश्चित भएर मनमोहन सामलको सम्मान प्रश्न एथर जद्यो प्रार्थीहरू सूर्यवंशी सुरज किन मनमोहन सामल मैदान मिल्यो प्रत्येक दिन सकालठु विलम्बित राति पर्छ जेसी बोल्छ घर घर बोल्छ कारण धामनगर म प्रति अनुकण र स्थिति परिस्थिति राजनैतिक पार्णिपग मनमोहन सामल बेस भाइ जाँदा धामनगर विजेपि मुतिले मनमोहन सामल हिँड पोति तर्तमान जो निर्वाचन उपनिर्वाचन विजेडी विजेपि मनमोहन सामल एपटे मजेपिर प्रचार मङ धरिजा प्रीतिरञ्जन गढै विजेड ग्राम्य उन्नयन मन्त्री अहिले सि विजेडर प्रचार मङ धरी म के, के को मामु भणजा लडै मा बहुत रोचक स्थिति धामनगर जो उपनिर्वाचन हौ उष्मता बहुत मैले मैदानु निजा मन्त्री नजिक मसि बाहेक भद्रक सहरेशवर्ती पाउँछ